मेरी जब से शादी हुई थी, मेरी नंद ने मेरी नाक में दम किया हुआ था। मैं उससे बहुत ही तंग हो चुकी थी। हर दिन मुझे तंग करने के मंसूबे बनाती रहती और मेरे शौहर के सामने मेरी बेइज्जती करवाती। गर्ज ये कि मैं अपनी नंद से बहुत तंग आ चुकी थी। उसकी हरकतें मुझे जहर लगती थी। मैं लाख कोशिश करती कि अपने शौहर को अपनी नंद की असलियत बताऊं, लेकिन वो हमेशा कुछ ऐसा कर देती थी जिससे मुझ पर ही इल्ज़ाम आ जाता था। मैं हैरान थी, आखिर नंद ऐसा करती क्यों है। मैं जितना भी इस बारे में सोचती उतना ही उलझ जाती। कोई सिरा मेरे हाथ आता ही नहीं था। मैं अपने माँ बाप की इकलौती बेटी थी। मेरे 2 भाई थे, एक की शादी हो चुकी थी और दूसरा मेरी नंद का हम उम्र था। मैं सबसे छोटी थी और घर भर की लाडली थी। पढ़ाई जैसे ही मुकम्मल हुई तो घर वालों ने जल्द ही मेरी शादी करने का फैसला कर लिया। जल्द ही मैं ब्याह कर ससुराल चली गई। मेरे ससुराल में शौहर और नंद के अलावा और कोई न था। सास ससुर हयात नहीं थे, लेकिन नंद मुझे उन सब की कमी महसूस नहीं होने देती थी, क्योंकि वो मुझे नापसंद करती थी, या फिर मुझे ऐसे लगता था कि वो मुझसे नफरत करती है। कभी कभी तो बिला वजह ही लड़ाई करने लगती, और जैसे ही मेरे शौहर के घर आने का वक्त होता तो वो मजलूम सी बन जाती और उनके सामने ऐसा जाहिर करती कि जैसे मैंने उन पर बहुत जुल्म किया हो, जिस पर मुझे ही अक्सर डांट पड़ती थी। मेरी नंद को कोई शर्मिंदगी नहीं होती थी, बल्कि वो मुझे मुस्कुराकर देखती। बाज़ दफ़ा मैं उसकी इन हरकतों पर हैरान व परेशान रह जाती कि इसने इतनी चालाकी सीखी कहाँ से। अब मेरी नंद अजीब अजीब सी हरकतें करने लगी थी जो मेरे लिए काफ़ी हैरानकुन थी। मुझे ऐसे लगता था जैसे वो पागल हो गई है, लेकिन ये मेरा वहम था। असल वजह तो कुछ और थी जिससे मैं लाइलम थी। अब वो बैठे बैठे मुस्कुराने लगती। मैं उसे बहुत गौर से देखती थी। मेरे यूं देखने पर वो हड़बड़ा सी जाती और अपने कामों में लग जाती। मुझे काफ़ी हैरत भी होती थी कि नंद तो चुपचाप रहने वाली नहीं थी। फिर उसे अचानक क्या हो गया था कि वह यूं पागलों वाली हरकतें कर रही थी। मेरा दिल क्या शौहर को बताऊं, लेकिन फिर ये ख्याल मुझे झटकना पड़ा, क्योंकि मेरे शौहर को मुझ पर यकीन तो था नहीं। उसकी बहन जो भी बोलती वो उस पर आंख बंद करके यकीन करता था, जैसे मेरी इस घर में कोई हैसियत ही ना हो। अब मुझे नंद मशकूक लगने लगी थी। वो अब दिन में 4 बार कपड़े बदलती थी। पहले तो मुझे लगा शायद मेरा काम बढ़ाकर मुझे तंग करना चाहती है, लेकिन ऐसा कुछ ना हुआ था। बल्कि वो दिन में जो 4 जोड़े पहनती थी उनको खुद ही शाम में धोकर छत पर सूखने तक डाल आती थी। मैं हैरान थी, नंद तो इतनी अच्छी कभी ना थी कि वो ये सब करती। तो आखिर ये सब करने की वजह क्या थी। अब तो नंद ने हद ही कर दी थी। वो छुप छुप कर अपना फ़ोन लेकर बाथरूम में चली जाती और काफ़ी देर जब बाहर निकलती तो उसकी हालत काफ़ी गैर होती। वो गहरी सांसें भर भर कर खुद को नालमर करती और बगैर मेरी तरफ देखे छत पर चली जाती। मैं हैरान थी, वो इतना कैसे गिर गई थी। अब मैं चाहती थी कि जल्द से जल्द इसकी शादी कर दी जाए। दिन में 4 बार कपड़े बदलने में 1 घंटा लगाकर न जाने वो क्या करती रहती थी, और अब तो फ़ोन भी बाथरूम में ले जाया करती थी। मैं अगर उससे पूछ भी लेती तो उसने मुझे जवाब तो देना नहीं था, बल्कि वो मुहतात हो जाती। इसलिए मैं खामोश रही। अब मैं अपने कामों के अलावा उसकी हरकतों पर गौर करने लगी थी। मैं नहीं जानती थी कि वो इस हद तक आगे निकल जाने वाली है। अगर मुझे उसकी ऐसी हरकत का पता होता तो शौहर को उसका असली चेहरा दिखाकर किसी के भी साथ ब्याह कर चलता कर देती। लेकिन मुसीबत ही यही थी कि मैंने उसकी हरकतों को बस मुझे तंग करने के लिए ही समझा था। उसका असल मकसद क्या था और वो क्या करती फिर रही थी, इससे तो मैं बिल्कुल लाइल्म थी। और जब तक सच सामने आना था सब कुछ बर्बाद हो चुका होता। उसकी आदतें अब बदल चुकी थीं। अब वो जो कुछ करने लगी थी उसे देखकर तो मैं लड़की होने के बावजूद शर्मिंदा हो जाती थी। अब मेरी छठी हिस्स मुझे कह रही थी कि कुछ ना कुछ तो गड़बड़ ज़रूर है। मैं अब अपनी नंद पर छुप छुप कर नज़र रखने लगी थी। मेरी शादी को 1 साल हो चुका था, लेकिन मैं अभी तक औलाद की नेमत से महरूम थी।
جس کا مجھے بہت دکھ تھا۔ شوہر سے جب ذکر کرتی تو وہ مجھے دلاسا دینے کی بجائے ڈانٹ دیتا تھا اور کہتا تھا تم بلا وجہ سوچ کر پریشان ہوتی رہتی ہو، ساتھ میں مجھے بھی پریشان کرتی ہو۔ شوہر کا ایسا رویہ دیکھنے کے بعد مجھے جیسے چپ ہی لگ گئی تھی۔ میں اب اس موضوع پر اس سے بات ہی نہیں کرتی تھی۔ جب اس کو ہی میرا احساس نہیں تھا تو یہ سب سوچنا بیکار ہی تھا۔ میں ان سب کی وجہ بھی اپنی نند کو سمجھنے لگی تھی۔ اسے دیکھ کر میرا دل کرتا میں کچھ کر گزروں، لیکن میرے ہاتھ کچھ بھی نہیں تھا۔ میں اپنے گھر والوں کی وجہ سے خاموش تھی تاکہ ان پر کوئی بات نہ آ جائے۔ یہ تو گھر بسانا ہی نہیں چاہتی، اس بات سے میں ڈرتی تھی، اور اس ڈر سے مجھے اپنی نند کو بھی برداشت کرنا پڑا۔ شادی کے شروع دنوں میں نند کا رویہ میرے ساتھ ٹھیک تھا۔ وہ بہت عزت کیا کرتی تھی میری، لیکن جیسے جیسے دن گزر رہے تھے وہ بدل رہی تھی۔ اس کا مزاج، اس کے انداز، سب کچھ ہی بدل چکا تھا۔ اس کا رویہ عجیب سے عجیب تر ہو گیا تھا، جو مجھے تو نظر آ رہا تھا لیکن میرے شوہر کو نہ جانے کیوں نہیں نظر آ رہا تھا۔ شاید اس کی آنکھوں پر بہن کی محبت کی پٹی بندھی تھی۔ مجھے تو وہ کئی بار جھوٹی کا لقب دے چکا تھا۔ میں نے اب سوچ لیا تھا نند کی ان حرکتوں کا راز جاننے کے بعد ثبوت کے ساتھ اپنے شوہر کو دکھاؤں گی، اور وہ دن میرے بدلے کا دن ہوگا جس روز مجھے اس کی حقیقت معلوم ہوگی۔ میں خاموش نہیں بیٹھوں گی۔ مجھے اب اپنی نند کے ارادے کچھ ٹھیک نہیں لگ رہے تھے۔ کچھ دن سے میں نے نوٹ کر رہی تھی کہ اس کی وہ عجیب حرکتیں اب بڑھ چکی تھیں۔ وہ جیسی بھی تھی میری نند تھی۔ اس کی جو حرکتیں میں نے نوٹ کی تھیں، ان سے جو بات ظاہر ہو رہی تھی وہ واقعی شرمناک تھی۔ اگر کسی باہر والے کو پتہ لگ جاتا تو میرے شوہر کی کیا عزت رہ جاتی۔ مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے نند کسی کے جنگل میں پھنس چکی ہے، لیکن وہ کون تھا میں نہیں جانتی تھی۔ نند کا بار بار کپڑے تبدیل کرنا اور ہر جوڑا تبدیل کرتے ہوئے پورا 1 گھنٹہ لگانا، اس کا مطلب صاف تھا کہ وہ ضرور یہ سب کام کیمرے کے آگے کرتی ہوگی، اور جس کے چکروں میں اس کو دکھاتی ہوگی۔ پتہ نہیں کیا اسے کیا سوچے جا رہی تھی۔ مجھے کبھی کبھی تو خود پر حیرانگی ہوتی کہ میں کیسے اتنا منفی سوچ سکتی ہوں۔ ہو سکتا ہے میں جو کچھ سوچ رہی ہوں ویسا کچھ نہ ہو، نند ایسا کوئی غلط کام کرتی ہی نہ ہو، لیکن جو بھی تھا مجھے سچ جاننا تھا۔ میں نے سوچا نند کو ایک بار سمجھا کر دیکھ لیا جائے، اس لیے میں اچانک اس کے کمرے میں چلی گئی تو وہاں مجھے مردانہ خوشبو محسوس ہوئی۔ یہ کیسی عجیب سی خوشبو تمہارے کمرے سے آ رہی ہے؟ ایسے لگ رہا ہے جیسے کسی مرد کی خوشبو ہو۔ میرے پوچھنے پر نند کے چہرے کا رنگ فاقہ ہو گیا تھا۔ وہ اچانک سے بوکھلا گئی۔ شاید اسے امید نہیں تھی کہ میں اسے ایسا کوئی سوال بھی کر سکتی ہوں۔ اس کے چہرے کے بدلتے رنگ کو میں نے بہت اچھی طرح نوٹ کیا تھا۔ پہلے تو وہ بہانہ بنانے لگی، اور جب میں نے دوبارہ خوشبو کے بارے میں پوچھا تو وہ جلد ہی خود پر قابو پاتے ہوئے الٹا مجھ پر ہی چڑھ دوڑی کہ میں اس کے کردار پر شک کر رہی ہوں، اس پر تہمت لگا رہی ہوں۔ اس نے مجھ سے اتنی بدتمیزی کی کہ میں تو توبہ کرتی وہاں سے اپنے کمرے میں آ گئی۔ مجھے اب پکا یقین ہو چکا تھا کہ ضرور اس کا باہر چکر چل رہا ہے جو وہ ہم سے چھپا رہی ہے۔ اگلی صبح جیسے ہی وہ گھر سے نکلی میں بھی پیچھا کرنے لگی، لیکن مجھے راستے میں ہی پڑوسن مل گئی جس نے مجھے باتوں میں الجھا دیا۔ اس روز میں اپنی نند کا پیچھا نہ کر سکی اور ناکام ہی گھر لوٹ آئی۔ مجھے اب اسے رنگے ہاتھوں پکڑنا تھا، لیکن میرے ہاتھ ایسا کوئی بھی موقع نہیں آ رہا تھا۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں اپنی نند کو رنگے ہاتھوں کیسے پکڑوں۔ یہی سوچتے سوچتے بہت دن گزر گئے، لیکن میں نے اس پر نظر رکھنی نہیں چھوڑی۔ اب اس نے ایک نیا طریقہ ڈھونڈ لیا تھا مجھے اپنے شوہر کے سامنے شرمندہ کرنے کا۔ جیسے ہی میرے شوہر کا گھر آنے کا وقت ہوتا وہ پرانے کپڑے پہن لیتی اور میرے شوہر پر ایسا ظاہر کرتی کہ میں اس سے سارے گھر کا کام کرواتی ہوں، اور میرا شوہر اس کی یہ حالت دیکھ کر مجھ پر ہی غصہ ہونے لگتا۔ میں نے بہت بار اپنی صفائی پیش کی، لیکن میری کوئی بھی وضاحت کام نہ آئی۔ اب یہ سب میری برداشت سے باہر ہی ہو چکا تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آتی تھی کہ میری نند مجھ سے کون سی دشمنی نکال رہی تھی اور ایسا کیوں کر رہی تھی۔ اب تو میں سوچ سوچ کر پاگل ہو رہی تھی کہ کیا کروں۔ میری آر پا ہوتی نظریں کھانے کے دوران بھی نند کے اوپر ہی تھیں۔
اس کی پچھلی ساری حرکتیں فلم کی طرح میری آنکھوں کے آگے چل رہی تھیں۔ کپڑے بدلتے اتنا وقت لگانا، بار بار کپڑے بدلنا، اور اس کے کمرے سے اس روز مردانہ خوشبو کا آنا۔ ہاں، مردانہ خوشبو کا آنا میں نے پہلے نوٹ کیوں نہ کیا؟ بھلا اس کا تعلق کس بات سے تھا؟ جب سے شادی ہوئی تھی میں کافی گہری نیند سونے لگی تھی، میرے شوہر تو تھے ہی پکی نیند کے۔ اس کا مطلب تھا ہمارے سونے کے بعد کوئی نہ کوئی گھر آتا ہے، لیکن کون؟ آخر کون تھا وہ شخص جس کے ساتھ میری نیند اتنا آگے بڑھ چکی تھی کہ اسے اپنے گھر اور کمرے تک رسائی دے چکی تھی؟ وہ بھی ہماری بے خبری کی نیند کے باعث۔ میں نے اپنے شوہر کو دودھ گرم کر کے دے دیا اور خود بھی سونے کے لیے لیٹ گئی۔ اب تو مجھے کچھ اور سوچنا ہی تھا۔ ہر وقت نند کی عجیب حرکتیں میرے دماغ میں چلتی رہتی تھیں۔ نہ جانے کب نیند مجھ پر غالب آ چکی تھی، کچھ خبر نہ ہوئی۔ آدھی رات کو میں پیاس کی شدت سے اٹھ بیٹھی اور کچن میں پانی لینے گئی تو پانی پی کر جوں ہی میں کمرے میں جانے لگی، میری نظر نند کے کمرے کی جانب گئی جہاں لائٹ جل رہی تھی۔ مجھے ایسا محسوس ہوا وہاں نند کے علاوہ بھی کوئی موجود ہے۔ میں آہستہ قدموں سے چلتی اس کے کمرے کی طرف بڑھی جہاں سے اب آہستہ آہستہ آوازیں آ رہی تھیں۔ میں جو ہی کمرے کے پاس پہنچی، آواز عجیب سی سسکیوں میں بدل چکی تھی۔ میرا تو سر ہی چکرا گیا تھا، یہ کیا ہو رہا تھا؟ رات کے اس پہر میں نے زور زور سے نند کے کمرے کا دروازہ بجایا تو اندر خاموشی ہو گئی۔ لیکن حیران میں تب ہوئی جب نند نے آ کر دروازہ کھولا ہی نہ، بلکہ میرے شوہر کمرے سے اٹھ کر باہر آ گئے اور شور کرنے کی وجہ پوچھنے لگے۔ اب میں ان کو کیا بتاتی کہ اندر آپ کی بہن کیا گل کھلا رہی ہے، لیکن بتانا بھی ضروری تھا، میرے پاس یہی تو موقع تھا۔ اس لیے میں جلدی سے بولی کہ مجھے نند کے کمرے سے عجیب آوازیں آ رہی تھیں۔ میں دروازہ بجا ہی رہی ہوں تو وہ دروازہ نہیں کھول رہی، کہیں کوئی مسئلہ نہ ہو گیا ہو۔ میں نے بڑی ہوشیاری سے چال چلی تھی تاکہ شوہر کو شک نہ ہو کہ میں اس کی بہن کے خلاف اسے بھڑکا رہی ہوں۔ تم نے رات کا وقت دیکھا ہے، 3 بج رہے ہیں اور تم کہہ رہی ہو کہ اندر سے آوازیں آ رہی تھیں، اور صرف اپنی غلط فہمی کو دور کرنے کے لیے کب سے دروازہ بجائے جا رہی ہو؟ صبح ہی پوچھ لیتی، تھوڑی دیر میں تو صبح ہی ہو جانی تھی۔ ایسی کون سی آفت آ گئی تھی جو اتنی رات کو دروازہ بجا کر پوچھنا ضروری ہے؟ شوہر کو نیند سے اٹھنے کا اتنا غصہ تھا کہ وہ بھڑک ہی اٹھے تھے۔ لیکن آپ یہ بھی تو دیکھیں، آواز سن کر آپ آ گئے، لیکن آپ کی بہن ابھی تک نہیں اٹھی، کہیں اسے کچھ ہو نہ گیا ہو۔ میں نے اپنی آخری کوشش کی تھی جو کارگر ثابت ہوئی۔ شوہر نے جب اپنی بہن کو آواز لگا کر 2-3 بار دروازہ کھٹکھٹایا تو اس نے مندی مندی آنکھوں سے دروازہ کھول کر ہم دونوں کو دیکھا تھا اور پوچھنے لگی، ہم لوگ اس وقت اس کے کمرے کے باہر کیا کر رہے ہیں؟ اس کی بات سن کر میں تو دنگ رہ گئی تھی۔ تب مجھے پتا چلا کہ وہ جھوٹی ہونے کے ساتھ ساتھ کتنی بڑی اداکار بھی ہے۔ جبکہ اس کی بات سن کر شوہر نے خونخوار نظروں سے میری طرف دیکھا اور کچھ بھی کہے بغیر اپنے کمرے میں چلے گئے۔ نند نے بھی مسکرا کر میری طرف دیکھا اور کمرے کا دروازہ بند کر دیا۔ اس کی مسکراہٹ سے ثابت ہو چکا تھا وہ آواز یقیناً اس کی ہی تھی۔ میں نے اب سوچ لیا تھا مجھے کیا کرنا ہے، اس لیے خاموشی سے کمرے میں آ کر سونے کے لیے لیٹ گئی۔ اگلی صبح جب میں اٹھی تو جلدی سے نند کو جگا لائی اور اسے اس کی پسند کا ناشتہ بنا کر دیا۔ جس دوران وہ ناشتہ کر رہی تھی میں جلدی سے موقع دیکھتے ہی اس کے کمرے میں چلی گئی اور رات جو منصوبہ بنایا تھا اس پر عمل کر کے جلدی سے باہر آ کر پھر سے نارمل ہو گئی۔ جب نند کمرے میں چلی گئی تو میں نے ایک چکر باتھ روم کا بھی لگایا تھا۔ میں اپنے کیے ہوئے بجٹ کو خوش تھی۔ چلو آج تو سچ سامنے آ جائے گا، لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ جو منصوبہ میں نے بنایا ہے اس سے ہٹ کر آج مجھ پر کون سی بھیانک حقیقت کھلنے والی تھی، جس کے بعد میرے اور شوہر کے درمیان دوریاں ہونے والی تھیں، جس کی وجہ سے ہماری زندگی پوری بدلنے والی تھی۔ شام تک وہی معمول کی طرح نند نے 4 بار سوٹ بدلے تھے، لیکن آج ایک اور بات عجیب ہوئی تھی کہ وہ کمرے سے باہر ہی نہیں نکلی تھی۔ جب تک وہ کمرے سے باہر نہیں آئی میں اپنے منصوبے میں کیسے کامیاب ہو سکتی تھی؟ شوہر کے آنے کا بھی وقت ہونے والا تھا۔ میں نے جلدی سے کھانا بنایا، وہاں سے فارغ ہوئی تو اماں کی کال آ گئی۔ ان سے بات کرتے وقت پتہ ہی نہ چلا اور اس دوران میں سب کچھ ہی فراموش کر بیٹھی تھی۔
जब फ़ोन बंद किया तो शौहर के खाने के बाद मुझे वो सब याद आया था, लेकिन अब देर हो चुकी थी। मैं अपना दिल मसरूफ़ करके रह गई थी। मैंने सोच लिया था कि कल सुबह होते ही नंद के कमरे जाकर सबसे पहले मुझे अपना वो ज़रूरी काम करना था। वो सब सोचते हुए मेरा खाना खाने का दिल ही ना किया। इसलिए मैंने एक कप चाय बनाकर बिस्किट के साथ खाने के बाद कमरे का रुख किया। शौहर तो कब का सो चुका था, लेकिन हैरत की बात थी मुझे नींद नहीं आ रही थी, वरना तो मैं काम ख़त्म करते ही गहरी नींद सो जाती थी। और ऐसा ही होता कि शदीद प्यास लगती तो उठती, वरना सुबह ही आंख खुलती। और आज मामूल से हटकर नींद ही ना आ रही थी। अभी मैं उन्हीं सोचों में गुम थी कि मुझे घर का दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई थी। पहले तो ख्याल कि चोर आया था, लेकिन फिर अचानक मेरा जहन नंद की तरफ चला गया। मैंने थोड़ी देर इंतज़ार किया। जब मुझे बाहर से वो हल्की सी आवाज़ भी आना बंद हुई तो मैं बगैर चप्पल पहने दबे पाँव नंद के कमरे के बाहर जाकर खड़ी हो गई। अंदर से मुझे वही सिसकियों की आवाज़ आज फिर आ रही थी। अब ये तो मेरा वहम हरगिज़ नहीं था, बल्कि ये तो सच था। मैंने किसी हादसे की सूरत नंद के कमरे की खिड़की को हल्का सा खोलने की कोशिश की थी, और ये मेरी खुशकिस्मती ही थी कि खिड़की खुली हुई थी। लेकिन जब नज़र सामने नंद के साथ मौजूद शख्स पर पड़ी तो सर पर आसमान टूट पड़ा। मुझे अपनी आंखों पर यकीन ही नहीं आ रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे मेरे पैरों के नीचे से किसी ने ज़मीन ही खींच ली हो, क्योंकि सामने कोई और नहीं बल्कि मेरा ही छोटा भाई मौजूद था, जो मेरी नंद के साथ बेड पर बैठा हुआ था। मैंने उसी वक्त अपने शौहर को जगाया था, जो मुझे बहुत गुस्सा हो रहे थे, लेकिन मैंने उनकी एक ना सुनी और खामोश रहने का इशारा करते उनको अपने साथ बाहर ले आई। हम दोनों अब नंद के कमरे की खिड़की के बाहर खड़े खामोशी से उनकी बातें सुन रहे थे। जहां नंद रोते हुए मेरे भाई को बता रही थी कि वो हामला हो चुकी है, और अब तो मैं भी उस पर शक करने लगी हूँ। अगर ये बात खुल गई तो वो किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं रहेगी। हम दोनों पूरे सच से ना वाकिफ थे, इसलिए आधा सच जानकर ही हम दोनों की हालत ख़राब हो गई थी। मेरी नंद कुंवारी, नंद हामला थी, और रात के इस पहर मेरा भाई उसके पास बैठा हुआ था। जिस बात की तरफ इशारा हो रहा था वो सोचते मैं कांप उठी थी। शौहर ने गुस्से में खिड़की पर मुक्का मारा और दरवाज़ा खोलते ही अंदर दाखिल हो गया, और जाते ही मेरी भाई को 2-3 थप्पड़ मारने के बाद उसने अपनी बहन को ही थप्पड़ मार दिया। मैंने बड़ी मुश्किल से उसे काबू किया था, वरना उसे मैं न जाने वो क्या कर बैठता। तुम दोनों ने ऐसा मुझे सच सच बताओ, वरना मैं तुम दोनों को कत्ल करने में 1 मिनट नहीं लगाऊंगा। इसलिए बेहतर है अपने मुंह से सच बोलो। शौहर तो गुस्से का हमेशा से ही तेज था। उस वक्त भी उसका खून खोल रखा था, लेकिन वह सब्र से काम लेकर सच जानना चाहता था। उसके बाद ही फैसला लेने का इरादा रखता था। मेरे भाई ने सर झुकाकर बोलना शुरू किया था। हमारी शादी के बाद जब मुझसे मिलने आता था तो तब ही नंद को और उससे मोहब्बत हो गई थी। वो एक दूसरे को पसंद करने लगे थे, लेकिन मेरी अम्मी हमेशा से ही वट्टा सट्टे के खिलाफ थी, इसलिए वो जानता था कि उसकी शादी के लिए कोई राजी ना होगा। अम्मा भी अब उसकी शादी जल्द करना चाहती थी, इसलिए उन दोनों ने ये कदम उठाया और खुफिया निकाह कर लिया। उसके बाद जब भी मेरे घर आता तो ना से बड़े आराम से मिलता, क्योंकि उसे लगता था कि अब वो उसकी बीवी है। लेकिन वो दोनों जल्द ही घर वालों को सच बताने का इरादा रखते थे, और अपने डर की वजह से ऐसा ना कर पाए। भाई की बात सुनते ही शौहर ने अपनी बहन को एक और थप्पड़ दे मारा था। उसका गुस्सा भी जायज़ था। वो क्यों ना गुस्सा करता, भला उसकी बहन ने ना सिर्फ छुप कर निकाह किया था, बल्कि मेरे भाई को रात में छुप छुप कर घर भी बुलाती थी, जिसका नतीजा ही यही था कि वो हामला हो चुकी थी और अब अपने किए पर शर्मिंदा थी। नंद ने बताया था कि वो हमारे खाने में हफ्ते में 2 बार नींद आवर दवा मिलाती थी, जिसकी वजह से हमें उस पर ज़रा भी शक ना हो। और जब जब मैं शक करती शौहर को बताया तो उसने यकीन न किया। मेरे शौहर मेरे सामने सख्त शर्मिंदा थे। वो कमरे से जा चुका था। भाई भी सर झुकाकर माफ़ी मांगते घर से जा चुका था। मैंने नंद की तरफ देखा और उसे दिन में 4 जोड़े बदलने के बारे में पूछा तो उसने बताया कि वो सब अपनी खुशी से पहनकर मेरे भाई को दिखाया करती थी और उसके लिए तैयार हुआ करती थी। कमरे से बाहर वो आवाज़ जाती थी, इसलिए वो अक्सर फ़ोन लेकर बाथरूम में जाने लगी थी और वहाँ बैठकर वो मेरे ही भाई से बातें करती थी। उसे भाई ने ही वो सूट ला कर दिए थे, जिसको पहन पहन कर वो उसे दिखाती थी।
मैंने उसकी सारी बातें सुनकर अफसोस भरी नज़रें उस पर डाली और कमरे में छुपाया हुआ कैमरा निकाल लिया जो मैंने उसका सच जानने के लिए लगाया था, लेकिन सच्चाई तो खुद ही सामने आ गई थी। अब उसका फ़ायदा नहीं था। नंद ने शर्मिंदगी से सर झुका लिया और रोते हुए हाथ जोड़कर माफ़ी मांगने लगी। अगली सुबह मैंने घर जाकर भाई और नंद के बारे में अम्मा को अलग से सब कुछ बताना पड़ा और भाभी को बताए बगैर ही तय पाया कि जल्द से जल्द नंद की शादी कर दी जाए। महीने के अंदर अंदर ये कम हो चुका था। मेरे शौहर ने शादी के बाद से नंद से राता ख़त्म कर दिया और अपनी बहन से इस उम्मीद से नहीं रखता था, इसलिए उसे बहुत दुख हुआ था। कुछ अरसा वो बहुत परेशान और चुप चुप रहा था, लेकिन जब मैं हामला हुई और हमारे घर बेटा पैदा हुआ तो शौहर फिर से नॉर्मल हो चुका था। अब वो मुझसे पहले से भी बढ़कर मोहब्बत करने लगा था। कई बार मुझसे माफ़ी भी मांग चुका था। नंद भी ससुराल में मसरूफ़ हो चुकी थी। उन्हें 7 महीने का बच्चा कहकर बड़ी मुश्किल से ये बात संभाली थी और वो भी अब अपनी बेटी के संग अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे थे। मेरे शौहर ने अब तक अपनी बहन को माफ़ नहीं किया था।